अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ इस्सार राना और इस्सार राना ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज मैं बात करूँगा कि ये एकदम इमरान खान साहब ने जो अचानक यू टर्न लिया और सुबह 8:30 बजे उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि वो धरना ख़त्म कर रहे हैं और वापस जा रहे हैं। तो क्यों किया ऐसा और इसके पीछे असल महरिकात क्या हैं और इमरान खान साहब को अचानक ये ऐलान क्यों करना पड़ा। आपसे गुजारिश है कि मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और ताकि मेरे वीडियोज़ और वीलॉग्स जो हैं वो आप तक पहुंचते रहें। देखिए, इमरान खान साहब पिछले 1.5 माह से मेहनत कर रहे थे और उन्होंने पूरे पाकिस्तान में जलसे किए और बहुत बड़ी तादाद में लोग उनके जलसों में शरीक हुए, जिसके बाद एक तासुर ये बन गया कि इमरान खान के साथ पूरी कौम खड़ी है। और जो ये हुकूमत थी इसके ख़िलाफ़ इमरान खान साहब का जो बयानिया था वो बुरी तरह हिट हुआ। लेकिन उसके बाद जब उन्होंने धरने का ऐलान किया तो उसके लिए खासी होमवर्क भी उनका था। और उसके बाद जब वो ये धरना शुरू हुआ तो हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी परेशानी थी। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ने तो इसे एक चैलेंज के तौर पे लिया था और उन्होंने तो बहुत बड़े बड़े इस हवाले से दावे किए। बहरहाल मैं इस पे बात नहीं करूँगा। मैं बात करना चाह रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने ये धरना कॉल ऑफ क्यों किया, इसकी क्या वजह है। इसको समझने के लिए पहले मैं एक चीज़ आपको समझाऊं कि क्या आप इमरान खान साहब को इतना ही सादा समझते हैं कि इतनी मेहनत मुशक्क़त के बाद वो अचानक बग़ैर किसी वजह और तौजीह के ऐलान कर देंगे कि जी वो धरना ख़त्म कर रहे हैं और घर चले जाएंगे। इसको समझिए कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा को इंटरवेन करके कि जी आप लोग दोनों बैठ के मुज़ाकरात करें, बात करें और ये बात करके कोई रास्ता निकालें, तो दोनों जानिब से, हुकूमत की जानिब से और मरियम औरंगज़ेब साहिबा की जानिब से इसकी तरदीद हुई। लेकिन फिर ये हुआ कि मरियम नवाज़ साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस तरदीद को मरियम औरंगज़ेब की को ख़त्म करते हुए कहा कि नहीं, राब्ते हैं और मुज़ाकरात हो रहे हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक साफ सेफ पैकेज दिया और ये कहा कि जी आप वहाँ पे जाके जलसा करें और जलसे के बाद चले जाएं। अब ये बात इतनी नहीं है कि खाली जलसा करें और जलसे के बाद चले जाएं। ना ही इमरान खान इतने सादा हैं कि वो इतनी मुशक्क़त को एक जलसे पे जाके ख़त्म कर देते। हुकूमत के सामने और मुक़्तदर हलकों के सामने इस टाइम सबसे बड़े 2 चैलेंजेस हैं, 3 चैलेंजेस हैं। एक है कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ानी है या नहीं बढ़ानी। दूसरा है बजट जो पेश होना है, वो एक बहुत खौफनाक बजट है जो सामने आ रहा है। तीसरा IMF से मुज़ाकरात। IMF से मुज़ाकरात नाकाम हो गए और IMF ने कहा कि जो हमने आपसे कंडीशन लगाई हैं पहले उन्हें करें, यानी पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएं, सब्सिडीज़ वापस लें और इस तरह की चीज़ें हैं। दूसरा ये कि जब बजट की तैयारी है तो बजट पेश किसने करना है, वो बहुत ज़रूरी है। बजट पेश करने में पेट्रोल की कीमतें बढ़ती या नहीं बढ़ती, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल था। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत किसी तरह भी ये नहीं चाहती कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएं, चाहे वो मरहलावार ही क्यों ना हो, वो ये बोझ अपने ऊपर डालने के लिए तैयार नहीं है। अब इन हालात के अंदर अब मुस्लिम लीग नून के पास क्या ऑप्शन थे। मुस्लिम लीग नून ये इत्तेहादी हुकूमत इसलिए आई थी कि उनके सामने 2 बड़े टारगेट थे। एक तो इंतखाबी इस्लाहात जिसके तहत EVM मशीन का इस्तेमाल रोका जाए और दूसरा ये कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ जो है वो ना दिया जाए, चूँकि दोनों चीज़ें इमरान खान के हक़ में जाती थी। तो उसका हल ये कि उन्होंने वो इस्लाहात पार्लियामेंट में पेश कर दिए हैं, मुश्तरका इजलास में वो मंजूर हो जाएंगी और उनकी साइड सेफ हो जाएगी इत्तेहादियों की। अब आ जाएँ आगे पेट्रोल की कीमतें। तो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत किसी तरह भी ये नहीं चाहती कि वो पेट्रोल की कीमतें खुद बढ़ाए। अब हुआ ये कि जो मुक़्तदर हलके हैं उसमें नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन मैं ये बता दूँ मुक़्तदर हलकों की सबसे बड़ी शख्सियत, जुडिशरी की सबसे बड़ी शख्सियत और उसके बाद इमरान खान और हुकूमत के नुमाइंदे, इन चारों के दरमियान ये मुआहदा हुआ कि बजट पेश हो जाएगा। बजट पेश होने के बाद इंतखाबात का ऐलान किया जाएगा और निगरान हुकूमत आएगी। निगरान हुकूमत आके पेट्रोल की कीमतें बढ़ाए और वो IMF के पास जाए और वहाँ से वो जो IMF दे $1 अरब ये जितने भी हैं वो लेके आके आगे से अपनी इकॉनमी चलाए।
اب اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کو اس بات کا یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ بجٹ پیش ہونے کے فوراً بعد ہی انتخابات کا اعلان ہو جائے گا اور نگران حکومت جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ یہ یقین دہانی لے کے عمران خان صاحب آگے ہیں۔ دوسرا ان کے سامنے یہ تھا کہ اگر وہ ڈی چوک میں دھرنا دیتے ہیں تو سپریم کورٹ نے تو پابندی لگائی ہوئی ہے، تو وہ توہین عدالت کے مرتکب ہوتے ہیں۔ جو حکومت کہ سپریم کورٹ پہنچ بھی گئی ہے توہین عدالت کی عمران خان کے خلاف درخواست لے کے، تو عمران خان نے سپریم کورٹ کے احکامات کی پابندی بھی کرنی تھی۔ پھر ان کو یہ یقین دہانی بھی کرا دی گئی کہ بجٹ کے فوراً بعد انتخابات کا اعلان ہوگا اور نگران حکومت جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ اب ان حالات میں مسلم لیگ نون کے اتحاد میں وہ منظور ہو جائیں گی اور ان کی سائڈ سیف ہو جائے گی اتحادیوں کی۔ اب آ جائیں آگے پٹرول کی قیمتیں، تو مسلم لیگ نون کی حکومت کسی طرح بھی یہ نہیں چاہتی کہ وہ پٹرول کی قیمتیں خود بڑھائے۔ اب ہوا یہ کہ جو مقتدر حلقے ہیں اس میں نام تو نہیں لوں گا، لیکن میں یہ بتا دوں مقتدر حلقوں کی سب سے بڑی شخصیت، جوڈیشری کی سب سے بڑی شخصیت، اور اس کے بعد عمران خان اور حکومت کے نمائندے، ان چاروں کے درمیان یہ معاہدہ ہوا کہ بجٹ پیش ہو جائے گا، بجٹ پیش ہونے کے بعد انتخابات کا اعلان کیا جائے گا اور نگران حکومت آئے گی۔ نگران حکومت آ کے پٹرول کی قیمتیں بڑھائے اور وہ آئی ایم ایف کے پاس جائے اور وہاں سے وہ جو آئی ایم ایف دے $1 ارب یہ جتنے بھی ہیں وہ لے کے آگے سے اپنی اکانومی چلائے۔ اب اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کو اس بات کا یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ بجٹ پیش ہونے کے فوراً بعد ہی انتخابات کا اعلان ہو جائے گا اور نگران حکومت جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ یہ یقین دہانی لے کے عمران خان صاحب آگے ہیں۔ دوسرا ان کے سامنے یہ تھا کہ اگر وہ ڈی چوک میں دھرنا دیتے ہیں تو سپریم کورٹ نے تو پابندی لگائی ہوئی ہے، تو وہ توہین عدالت کے مرتکب ہوتے ہیں۔ جو حکومت کہ سپریم کورٹ پہنچ بھی گئی ہے توہین عدالت کی عمران خان کے خلاف درخواست لے کے، تو عمران خان نے سپریم کورٹ کے احکامات کی پابندی بھی کرنی تھی۔ پھر ان کو یہ یقین دہانی بھی کرا دی گئی کہ بجٹ کے فوراً بعد انتخابات کا اعلان ہوگا اور نگران حکومت جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ اب ان حالات میں مسلم لیگ نون کے اتحادی جو ہیں وہ کلیئرٹی کے ساتھ ہے کہ وہ انتخابی اصلاحات کرا کے انتخابات میں جائیں گے۔ دوسری کوشش جو یہ تھی وہ کہ کسی طرح ریلیف مل جائے مسلم لیگ نون کو نیب کے حوالے سے، تو نیب کے حوالے سے بھی قانون سازی ہو گئی ہے، یعنی نیب بھی آگے جا کے نہیں تنگ کرے گا اتحادیوں کو۔ تو مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادیوں کے جو ٹارگیٹس تھے وہ تو پورے ہو چکے ہیں، اور مسلم لیگ نون خود بھی یہ نہیں چاہتی کہ وہ انتخاب میں پٹرول کی قیمتوں کا بوجھ لے کے جائے۔ دوسرا یہ ہوا کہ عمران خان صاحب کے دھرنے میں پنجاب ایکسپوز ہو گیا، پوری طرح پنجاب پی ٹی آئی کی قیادت ایکسپوز ہو گئی، اور مسلم لیگ نون کو ایک اعتماد مل گیا کہ اگر ہم الیکشن میں جاتے بھی ہیں تو وہ جو ایک ہوا بنا ہوا ہے وہ اس طرح نہیں رہے گا، اور مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک ہے وہ انٹیکٹ رہے گا۔ اس طرح یہ بات اب میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ طے ہو چکا ہے کہ بجٹ کے فوراً بعد انتخابات کا اعلان ہوگا، نگران حکومت آئے گی، وہ اپنا وقت پورا کرے گی اور پورا کرنے کے بعد انتخابات کرائے گی۔ آنے والے دنوں میں اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ میرا اور آپ کا رابطہ رہے۔ السلام علیکم۔